बहुत ही उम्दा नात पाक आपकी उम्दा समाअतों के हवाले पेश खिदमत है। आवाज़ हाफिज मोहम्मद यूसुफ गिरडी हुई की है। देखेंगे आप हजरात अच्छा लगे दुआओं से नवाज देंगे। न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न शहर ऐसा जनाब होगा न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न शहर ऐसा जनाब होगा। अरे जवाब होगा हर एक शहर का, जवाब होगा हर एक शहर का, मदीना तोला जवाब होगा। न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न शहर ऐसा जनाब होगा। न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न शहर ऐसा जनाब होगा। न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न शहर ऐसा जनाब होगा। अरे जवाब होगा हर एक शहर का, जवाब होगा हर एक शहर का, मदीना तोला जवाब होगा। न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न शहर ऐसा जनाब होगा। न ऐसा रुतबा न ऐसी अजमत, न ऐसा रुतबा न ऐसी अजमत, किसी नबी में किसी वली में। न ऐसा रुतबा न ऐसी अजमत, किसी नबी में किसी वली में। अरे जवाब होगा हर एक नबी का, जवाब होगा हर एक नबी का, हमारा नबी ला जवाब होगा। न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न शहर ऐसा जनाब होगा। न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा न शहर ऐसा जनाब होगा। दिन रात बरसती है वहाँ पर रहमतों की बारिश, जिधर भी देखो। दिन रात बरसती है वहाँ पर रहमतों की बारिश, जिधर भी देखो। दिन रात बरसती है वहाँ पर रहमतों की बारिश, जिधर भी देखो। वो देखो आते हैं मलाइक, वो देखो आते हैं मलाइक, वो देखो आते हैं मलाइक, लेकर दरूदो सलाम होगा। न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा
ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा जो जुल्फ बिखरे तो रात होगी जो चेहरा निकले तो दिन चढ़ेगा जो जुल्फ बिखरे तो रात होगी जो चेहरा निकले तो दिन चढ़ेगा जो जुल्फ बिखरे तो रात होगी जो चेहरा निकले तो दिन चढ़ेगा पसीना उनका जहां गिरेगा पसीना उनका जहां गिरेगा वही तो जर्रा गुलाब होगा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा जवाब होगा हर एक शहर का जवाब होगा हर एक शहर का मदीना तोला जवाब होगा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा बरोज़ महशर हसीन सारे इकट्ठे होंगे मुकाबले को बरोज़ महशर हसीन सारे इकट्ठे होंगे मुकाबले को तो सबसे पहले यकीन मानो तो सबसे पहले यकीन मानो तो सबसे पहले यकीन मानो बिलाल का इंतिखाब होगा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा ना ऐसा गुंबद ना ऐसा रोजा ना शहर ऐसा जनाब होगा बरोज़ महशर फरिश्ते मुझको पकड़ के पूछे ये तो कहूँगा बरोज़ महशर फरिश्ते मुझको पकड़ के पूछे ये तो कहूँगा वो देखो आते हैं मोहम्मद वो देखो आते हैं मोहम्मद वो देखो आते
ہے محمد، انہی کے آگے حساب ہوگا۔ نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ شہر ایسا جناب ہوگا۔ نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ شہر ایسا جناب ہوگا۔ نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ شہر ایسا جناب ہوگا۔ فاقوں پر پردہ کرنے والی بروز محشر جب آئے گی تو، فاقوں پر پردہ کرنے والی بروز محشر جب آئے گی تو، ندائے ہوگی جھکاؤ نظریں، ندائے ہوگی جھکاؤ نظریں۔ یہ فاطمہ کا حجاب ہوگا، نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ شہر ایسا جناب ہوگا۔ نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ شہر ایسا جناب ہوگا۔ سوال جب بھی نبی کے دشمن کریں گے دیوبندی عالموں سے، سوال جب بھی نبی کے دشمن کریں گے دیوبندی عالموں سے، سوال جب بھی نبی کے دشمن کریں گے دیوبندی عالموں سے، تو بدعتیوں کو بریلیوں کو، تو بدعتیوں کو بریلیوں کو، سبھی بولو، تو بدعتیوں کو بریلیوں کو، بدعتیوں کو بریلیوں کو، بدعتیوں کو بریلیوں کو، بدعتیوں کو بریلیوں کو، دیوبندی والا جواب ہوگا۔ نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ شہر ایسا جناب ہوگا۔ نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ شہر ایسا جناب ہوگا۔ نہ ایسا گنبد نہ ایسا روزہ، نہ شہر ایسا جناب ہوگا۔ سوال جب بھی نبی کے دشمن کریں گے دیوبندی عالموں سے، سوال جب بھی نبی کے دشمن کریں گے دیوبندی عالموں سے،
सवाल जब भी नबी के दुश्मन करेंगे देवबंदी आलिमों से, तो बिदअतियों को बरेलियों को, बिदअतियों को बरेलियों को, सभी बोलो, सभी हजरात बोलो, तो बिदअतियों को बरेलियों को, बिदअतियों को बरेलियों को देवबंदी वाला जवाब होगा, न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा, न ऐसा गुंबद न ऐसा रोजा, न शहर ऐसा जनाब होगा।